बिल्कुल भाई, 14 अगस्त की खुशी में 1400 में ले जाओ तो भाई 500 में स्टिच का 2 पीस देने वाला हूँ 14 अगस्त के ग्रीन एंड वाइट में। पेट्रोल की कीमतें बहुत बढ़ गई लेकिन एआर कलेक्शन के रेट नहीं बढ़ने वाले। करें मीडियम साइज होने वाला है, 19-20 का चेस्ट होने वाले, शर्ट पीस आ गई, लॉन की फिनिश है लेकिन कपड़ा स्विच होता है, कपड़े की इंशाल्लाह गारंटी देंगे। वॉश के बाद देने वाला हूँ बुलबुल के बच्चे, जो वीडियो अपलोड होते ही उड़ जाएंगे क्योंकि 1100 में लॉन 450 का है लेकिन मैं आपको 2600 के दो देने वाला हूँ निशात के लॉन के साथ। मैक्सिमम मार्केट में लेने की जरूरत नहीं है, 2 पीस मैक्सी का देने वाला। देखिए भाई मैक्सी भी जो लेडीज का पसंदीदा आर्टिकल होते हैं, मारिया भी सारी ओपन पिक्चर्स व्हाट्सएप पे मिले, चेक कर लो। सॉफ्ट लॉन पे होने वाला है, 20-21 का चेस्ट है, देखिए फ्रॉक स्टाइल में होने वाला है। इनका 2 पीस भी लेकर आ गया जो ऑनलाइन 25। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक मजे में होंगे। आज मौजूद है जामा मॉल 2nd फ्लोर पे AR कलेक्शन पे, और यहाँ आज़ादी डिस्काउंट सेल चल रही है और देखते हैं कि इनके पास कौन कौन सी वैरायटी है, किस कीमत में ये दे रहे हैं। तो हमारे साथ रहिए, वीडियो को एंड तक देखिए, मज़ा आने वाला है और डिस्काउंट भी मिलने वाला है 14 अगस्त 2026 की खुशी में। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। तो भाई आप लोग सब कैसे हैं? उम्मीद है खैरियत से ठीक ठाक होंगे। तो आज हमने नूर भाई को बुलाया, खुशामदीद कहते हैं। ये 14 अगस्त आने की इसी खुशी में देने वाला हूँ आजादी सेल, 450 से लेकर 2500 तक के सूट देने वाला हूँ आजादी सेल में। भाई ऐसी सेल आपको कहीं नहीं मिलेगी, सिर्फ पाकिस्तान में AR कलेक्शन में मिलेगी। पहले मैं आपको शॉप एड्रेस बता देता हूँ। हमारी जामा मॉल में शॉप है, 2nd फ्लोर पे, S12 शॉप नंबर है, SIUT वाली गली में, अहमद जिन्ना रोड पे हमारी शॉप है। कांटेक्ट नंबर हमारा 03364641781 में। व्हाट्सएप पे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो आर्टिकल सबसे पहले मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ 450 का आजादी सेल में ग्रीन एंड व्हाइट में 2 पीस होने वाला है। 450 के हिसाब से 2 पीस सूट पूरा मिलेगा। डिजाइन चेक कर लो भाई, 450 के हिसाब से जो डिजाइन समझ आए। सिंगल सूट 450 में कोई नहीं देगा लेकिन AR कलेक्शन पे आपको मिलेगा। एक पीस आपको खोलकर भी दिखाता हूँ, सॉफ्ट कॉटन कपड़ा होने वाला है। कपड़ा आप चेक करें, मीडियम लार्ज एक्सेल वालों सबका सूट बनेगा। प्रिंटेड ट्राउजर के साथ ऑल ओवर पे पूरा सूट होने वाला है। ये चेक करें भाई, शर्ट ट्राउजर पूरा होने वाला है। कपड़े की इंशाल्लाह गारंटी देंगे, वॉश के बाद की भी गारंटी होगी। शर्ट ट्राउजर आ गया 450 में, जो समझे स्क्रीनशॉट लेके ऑर्डर कर सकते हो। इसके अलावा एक और आर्टिकल मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। ये देखो तो भाई 500 में स्टिच का 2 पीस देने वाला हूँ 14 अगस्त के ग्रीन एंड व्हाइट में, मीडियम साइज होने वाला है। डिजाइन चेक कर लो, स्टिच का रेडीमेड सूट 500 रुपए की सेल में देने वाला हूँ। एक पीस आपको खोलकर भी दिखाऊंगा भाई, जबरदस्त आर्टिकल होने वाला। 500 रुपए में भाई अनस्टिच नहीं मिलता, मैं आपको स्टिच देने वाला हूँ। 2 पीस साइज चेक करें, मीडियम साइज होने वाला है, 19-20 का चेस्ट होने वाला है। शर्ट पीस आ गई, चेक कर ली, साथ ही साथ सेम प्रिंट का ट्राउजर होने वाला है। भाई ट्राउजर भी आपको खोलकर दिखा दूं, ट्राउजर का साइज भी चेक करें, स्मॉल मीडियम वालों को आराम से आ गया। ये देखें, ये ट्राउजर का साइज आ गया पूरा। 2 पीस 500 रुपए की सेल में, आजादी सेल में सिर्फ AR कलेक्शन में मिलेगा। डिजाइन आपने चेक कर लिया, स्क्रीनशॉट लेके पिक्चर ले सकते हैं, बाकी इसकी ओपन पिक्चर्स आपको व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। 14 अगस्त के अलावा भी और भी आर्टिकल्स है। तो गर्मियां बहुत है तो मैंने लॉन पे सेल लगाई, लॉन की काफी डिमांड है तो 750 के हिसाब से लॉन के 2 पीस देने वाला हूँ। लॉन 2 पीस सिर्फ और सिर्फ 750 रुपए की सेल में देने वाला हूँ। यही 1200 रुपए 1000 रुपए के होलसेल में सेल हो रहे हैं लेकिन मैं आपको सुपर होलसेल प्राइस में 750 रुपए में देने वाला हूँ। एक चीज आपको मैं दिखा भी दूंगा खोल के, लॉन स्टफ पे होने वाला पूरा 2 पीस सूट। इसकी ओपन पिक्चर्स आपको व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। जिसको डिजाइन समझ नहीं आ रहा वो भाई व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं, इंशाल्लाह उसको रिप्लाई मिलेगा। हम वो लोग नहीं है कि सेल लगा दे और जवाब ना दे या फिर स्टॉक ना दे। अल्हम्दुलिल्लाह पूरे महीने की सेल देने वाला हूँ। ये देखिए फ्रंट आ गया, पहले प्रिंटेड फ्रंट होने वाला है, साथ ही साथ इसकी बैग और स्लीव्स भी दिखाता हूँ, ये भी अलग से दी गई है। स्लीव्स और बैग पूरी होने वाली प्रिंटेड। ये पूरा शर्ट पीस आ गया, लॉन स्टॉप पे होने वाला है और साथ ही साथ डाइट का ट्राउजर होने वाला है। लॉन का क्वालिटी चेक करें, सॉफ्ट लॉन होने वाले। गर्मियों में लॉन की काफी डिमांड होती है, महंगी महंगी लॉन सेल हो रही है लेकिन AR हमेशा सुपर होलसेल प्राइस में देगा। 750 में 2 पीस सूट। बस आर्टिकल खत्म हो गए। भाई रुको जरा, सबर करो, अभी तो पार्टी शुरू हुई है, अभी तो कुछ दिखाया ही नहीं है हमने। बाजू 3 पीस पे 800 रुपए के हिसाब से 3 पीस सूट देने वाला हूँ भाई। 800 रुपए में 3 पीस सूट कोई नहीं देगा लेकिन AR कलेक्शन पे सुपर होलसेल प्राइस में मिलेगा। ओपन पिक्चर्स व्हाट्सएप पे मिल जाएगी। रैंडमली मैं आपको दिखा रहा हूँ तो व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर लेना, सारी पिक्चर्स आपको मिलेगी इंशाल्लाह। प्रिंटेड ट्राउजर के साथ होने वाला है। पहले आपको शर्ट पीस दिखाता हूँ, ये देखे ऑल ओवर पे शर्ट पीस होने वाला है। कपड़ा देखे, लॉन की फिनिश है लेकिन कपड़ा स्विच होने का, कपड़े की इंशाल्लाह गारंटी देंगे, वॉश के बाद की भी। ये चेक करो भाई, सेम प्रिंट का पूरा ट्राउजर होने वाला है। सेम प्रिंट का ट्राउजर, जैसे शर्ट वैसा ट्राउजर और पूरा फुल साइज का शर्ट पीस होने वाला है। मीडियम लार्ज एक्सेल वालों का सबका बनेगा। ये दुपट्टा आ गया सूट का, जो सूट की जान होता है, फुल साइज का दुपट्टा होने वाला है माशाल्लाह से भाई। अनिलास वाला डिजाइन है ये। 800 रुपए में 3 पीस, जो डिजाइन समझ आए स्क्रीनशॉट लेके ऑर्डर कर सकते हो। तो भाई अब इसके बाद देने वाला हूँ बुलबुल के बच्चे, जो वीडियो अपलोड होते ही उड़ जाएंगे क्योंकि 1100 में लॉन के 3 पीस देने वाला हूँ। लॉन के 3 पीस, गर्मियां बहुत है तो लॉन की डिमांड है भाई, महंगी महंगी 2-2 हजार की लॉन अब लेने की जरूरत नहीं है आपको। अब आपको AR पे मिलेंगे 1100 रुपए के हिसाब से 3 पीस लॉन का। पहले एक पीस खोलकर दिखाता हूँ। ठंडी ठंडी लॉन होने वाली है, जो हमारी बहनें हमारी माएँ जो डिमांड करती है लॉन के सूट की, सस्ते सस्ते लॉन के सूट तो अब AR पे आ गए 1100 रुपए के हिसाब से। ये देखिए शर्ट पीस आ गया, ऑल ओवर पे होने वाला है।
اس میں فرنٹ بیک سلیپس ہر چیز نکلے گی. کپڑا میڈیم لارج ایکسل سب کا بنے گا, جو سائز بنائیں گے بنے گا. یہ دیکھیں ٹراؤزر, ڈائٹ ٹراؤزر آ گیا. ٹراؤزر کی کوالٹی بھی چیک کریں ماشاءاللہ سے بھائی, سافٹ لان پہ ہونے والی ہے. اور یہ جو سوٹ کی جان ہوتا ہے یہ ہے دوپٹہ. یہ بھی میں آپ کو فل سائز کا دینے والا ہوں, چوڑ کٹنگ نہیں ہے, فل سائز دیں گے. دوپٹہ تو دیکھو ماشاءاللہ سے یار 1100 میں ایسا سوٹ کہاں ملے گا, صرف AR پہ ملے گا بھائی. تو بھائی اب جو برانڈ کے سوٹ پہننا چاہتے وہ بھی کاپی کے ریٹوں میں, تو میں آپ کو دکھانے والا ہوں نشاد برانڈ کا 3 پیس سوٹ لان پہ. مارکیٹ میں یہ دیکھو آؤٹ لیٹ پہ 5450 کا ہے, لیکن میں آپ کو 2600 کے 2 دینے والا ہوں نشاد کے لان کے 3 پیس. ڈیزائن چیک کر لو, اوپن پکچرز واٹس ایپ پہ مل جائے گی. ایک پیس کھول کر بھی دکھاؤں گا. اس کا ریپلیکا لان ہونے والی ہے, کپڑا بہت سافٹ لان پہ ہونے والا ہے. یہ چیک کریں, کیٹلاگ بیک پیکنگ ہر چیز دی جائے گی. بیک پیکنگ کیٹلاگ آ گئی. اب پہلے آپ کو شرٹ پیس دکھاتا ہوں, چیک کرتے ہیں بھائی. پہلے لان کا شرٹ پیس آ گیا, آل اوور پہ شرٹ پیس ہونے والا ہے. کپڑا چیک کر لیں بھائی, ریپلیکا لان ہے, اوریجنل نہیں ہوتی لیکن ریپلیکا بھی کپڑا اچھا ہوتا ہے. ایسا ہے کہ کیجول آپ گھر میں پہن سکتے ہیں. یہ دیکھیں شرٹ پیس آ گیا, سافٹ لان ہونے والی, کپڑا چیک کر سکتے ہیں. ساری سائز کا میں ٹراؤزر آپ کو چیک کروں, ڈائٹ کا ٹراؤزر ایڈجسٹ کناری کے ساتھ ہونے والا بھائی. ایڈجسٹ کناری کے ساتھ یہ ٹراؤزر آ گیا. اور یہ جو سوٹ کی جان ہوتا ہے وہ ہے دوپٹہ, تو وہ بھی میں آپ کو دکھا رہا ہوں. فل سائز کا دوپٹہ ہونے والا ہے. دوپٹے کا سائز بھی چیک کرے, پرنٹ چیک کرے. تو برانڈ کے سوٹ اب 2600 کے 2 ملیں گے. مارکیٹ میں آپ کو 1 ملے گا, میں آپ کو 2 سوٹ دینے والا ہوں. اس کے علاوہ اور بھی دکھانے والا ہوں اس کی رینج میں برانڈز. یہ دیکھیں الکرم کے نام سے آ گیا, الکرم کا بھی مل جائے گا 2600 کے 2, یہی 2600 کے 2. ایک اور برانڈ ہے بھائی, برانڈز بہت ہونے والے ہیں. اب میں آپ کو دکھاتا ہوں برانڈز کے. ماریا بی جو لیڈیز کا پسندیدہ آرٹیکل ہوتا ہے, ماریا بی ساری اوپن پکچرز واٹس ایپ پہ ملے گی. اس کی چیک کر لیں. ماریا بی کے نام سے ایک اور نام ہے, وہ ہے 20 ٹری کا بھی آ گیا 2600 کے 2, 2600 کے 2. جو سمجھا لے سکتے ہیں. شاپ کیپر بھی ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں انشاءاللہ, ہول سیل پرائز میں ان کو دیں گے. اور جو 20,000 سے وہ بھی ہمارے ساتھ کام کر سکتے ہیں. ہمارا گروپ ہے, اس میں بھی آپ ایڈ ہو سکتے ہیں. یہ دیکھیں کوکو نام سے برانڈ ہونے والا ہے, یہ بھی 2600 کے 2 3 پیس سوٹ دینے والا ہوں. واٹس ایپ پہ ہمارے ایڈ ہو سکتے ہیں, اس میں آپ کو ڈیلی اپڈیٹس ملتی رہے گی. تو بھائی پیٹرول کی قیمتیں بہت بڑھ گئی, لیکن AR کلیکشن کے ریٹ نہیں بڑھنے والے. وہی ہمیشہ کی طرح سپر ہول سیل پرائز میں دینے والا ہوں. تو اب ہر عورت پہنے گی برانڈ کی کرتیاں, کہ اب میں کھاڑی برانڈ کی کرتیاں لے کے آ گیا, جو آؤٹ لیٹ میں 2500 کی مل رہی ہے, 900 روپے کی سیل میں دینے والا ہوں. کرتی چیک کریں, ڈیزائن پہلے چیک کروا دوں. یہ چیک کریں بھائی, ڈیزائن لے چیک کر سکتے ہیں. اس کی اوپن پکچرز واٹس ایپ پہ مل جائے گی, اسکرین شاٹ لیں. ساری کھاڑی کی برانڈ کی کرتیاں ہونے والی ہے بھائی. یہی آپ کو آؤٹ لیٹ میں 2500 کی ملے گی, لیکن میں آپ کو دینے والا ہوں سپر ہول سیل پرائز میں 900 روپے کی. آرٹیکل چیک کر لو, سافٹ لان پہ ہونے والا ہے. 20-21 کا چیسٹ ہے, دیکھیں فراک اسٹائل میں ہونے والی, جو آج کل لڑکیاں بہت ڈیمانڈ کرتی ہے. جو گھومنے پھرنے آتے تو کافی ڈیمانڈ ہے. بیک بھی پرنٹ کا ہونے والا ہے, تو بھائی 900 میں لے جاؤ. جو پسند ہے اسکرین شاٹ لے کے آرڈر کر سکتے ہو. بگ برانڈ سفار پرنٹڈ ٹراؤزر کے ساتھ 3 پیس دینے والا ہوں 1250 کی سیل میں بھائی. ڈیزائن چیک کروا دوں, پھر ایک پیس کھول کر دکھاؤں گا. ڈیزائن اس کی چیک کر لو, اپنے پکچرز واٹس ایپ پہ ملے گی. ایک پیس کھول کر بھی دکھاؤں گا. لان ریپلیکا لان ہونے والی 1250 میں بھائی, پرنٹڈ ٹراؤزر کا 3 پیس. ایک پیس آپ کو کھول کر دکھاتا ہوں تاکہ آپ کو کپڑے کا آئیڈیا ہو جائے. یہ دیکھیں بیک پیکنگ کیٹلاگ آ گئی اس کی. یہ شرٹ ٹراؤزر پرنٹڈ ٹراؤزر آل اوور پہ ہونے والا ہے, اٹیچ ہوگا شرٹ ٹراؤزر. چیک کریں کپڑا اس کا سافٹ لان پہ کپڑا ہونے والا ہے, پرنٹڈ ٹراؤزر کے ساتھ پورا آل اوور پہ میڈیم لارج ایکسل والوں کا سب کا سوٹ بنے گا. کپڑا تھوڑا پاس زوم کر کے چیک کریں, سافٹ لان ہونے والی ہے. گرمیاں کافی, تو لان کی ڈیمانڈ کافی رہتی ہے بھائی. اور یہ جو سوٹ کی جان ہے دوپٹہ ہونے والا ہے, یہ بھی فل سائز کا میں آپ کو دکھا دوں. یہ چیک کریں, دوپٹہ آ گیا فل سائز کا پورا 3 پیس, صرف اور صرف 1250 کی سیل میں ملنے والا ہے بھائی. تو بھائی اب 750 میں میکسی کا 2 پیس ملنے والا ہے. 2,000 کی میکسیم مارکیٹ میں لینے کی ضرورت نہیں ہے. 2 پیس میکسی کا دینے والا. دیکھیں بھائی میکسی کا گھیرا چیک کریں, بیلٹ بھی ہونے والا ہے, اسٹینڈرڈ سائز ہوگا. اور سیم پرنٹ کا ٹراؤزر دینے والا ہوں پورا میکسی کا 2 پیس 750 کی سیل میں. ڈیزائن تو چیک کرو بھائی, ڈیزائن بھی لاجواب ہونے والے. اوپن پکچرز انشاءاللہ آپ کو واٹس ایپ پہ مل جائے گی. اس کی آرٹیکل چیک کر لیں, صرف اور صرف 750 کی سیل میں ملے گا بھائی. تو بھائی اب 2 پیس کے بعد اسٹچ کا 3 پیس بھی لے کر آگے ہوں. 1250 کی سیل میں دینے والا ہوں اسٹچ کا 3 پیس سوٹ. سائزز کیا ہونے والے ہیں, میڈیم لارج ایکسل. ڈیزائن تو چیک کرواؤ بھائی, 5 ڈیزائن بلیک اینڈ وائٹ میں ہونے والا ہے. زبردست ڈیزائن ہے. اوپن پکچرز واٹس ایپ پہ مل جائے گی. ادھر آرٹیکل چیک کراؤ, سوئز ڈاؤن اسٹاپ پہ ہونے والا ہے. پہلے شرٹ پیس چیک کرنے, لیس ورک بھی ہونے والا ہے, ساتھ ہی ساتھ سیم پرنٹ کا ٹراؤزر ہونے والا ہے. سائزز تینوں ملیں گے, میڈیم لارج ایکسل سیم پرنٹ کا. یہ دیکھیں پورا 3 پیس ہونے والا ہے, صرف اور صرف 1250 کی سیل میں. کہیں بھی نہیں ملے گا, صرف AR کلیکشن میں ملے گا بھائی. تو بھائی ہانی آمن کا 2 پیس بھی لے کر آ گیا ہوں, جو آن لائن 2500 کا سیل ہو رہا ہے, لیکن میں آپ کو سپر ہول سیل پرائز میں 1400 روپے میں دینے والا ہوں بھائی. کارگو ٹراؤزر کے ساتھ. کلر چیک پہلے کروا دے ہوں. کلر بالکل بھائی 14 اگست کی خوشی میں 1400 میں لے جاؤ یار. 2500 کا آن لائن سیل ہو رہا ہے. کلر چیک کر لو. ہم نہیں بھائی زیادہ پروفٹ رکھنے والے, ہمیشہ سپر ہول سیل پرائز میں دینے والے. جو کلر سمجھے اسکرین شاٹ لے کے آرڈر کرنا. اوپن پکچرز مل جائے گی. آرٹیکل چیک کرو, سافٹ کاٹن پہ اسٹف ہونے والا ہے. گرمیاں بہت ہے تو سافٹ کاٹن لے کے آگے 20-21 کا چیز ہے, اسٹینڈرڈ سائز ہوگا.
और ये देखो भाई दिल वाला डिजाइन आनी आमिर का, कार्गो ट्राउजर पॉकेट वाला, देखिए पॉकेट भी बनी हुई है, कार्गो ट्राउजर पूरा बना हुआ है, सिर्फ और सिर्फ 1400 रुपए में मिलेगा। तो भाई सोचने का टाइम नहीं है, जल्दी जल्दी ऑर्डर कर लो, इस ऑफर से फायदा उठा लो। तो भाई मीडियम वालों के बाद अब एक्सेल वालों के लिए भी 2 पीस लेकर आ गए स्टिच का, 600 रुपए की सेल में देने वाला हूं। लार्ज एक्सेल वालों को आराम से आएगा, प्रिंटेड ट्राउजर के साथ होने वाला, 22 साइज का चेस्ट है, कपड़ा चेक कर लो, सॉफ्ट कॉटन होने वाला है, इंशाल्लाह कपड़े की गारंटी है। और सेम प्रिंट का देखो खुला खुला ट्राउजर है, मीडियम लार्ज वालों के लिए आराम से 600 में ले जाओ भाई, 600 में। डिजाइन तो चेक करो, इधर देखो, जो डिजाइन समझ जाए स्क्रीनशॉट लेना, ऑर्डर करना है। बाकी अपनी पिक्चर्स आपको हमेशा की तरह व्हाट्सएप पे मिल जाएगी, व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर लेना। और जो रीसेलर्स हमारे ग्रुप में होना चाहते हैं, ऑनलाइन काम करना चाहते हैं, तो नेम के साथ व्हाट्सएप पे मैसेज कर ले, ग्रुप में भी ऐड हो जाएंगे। व्हाट्सएप नंबर है हमारा 03364641781। हरम लेडीज के तो आपने काफी आइटम दिखा दिए, लेकिन भाई मर्दाने के लिए भी कोई ऑफर बिल्कुल भाई, हमारे भाइयों के लिए भी सेल लेकर आया हूँ, खाड़ी के सूट देने वाला हूँ 850 रुपए की सेल में। 4 मीटर का सूट देने वाला, कलर से चेक कर लो भाई, जो कलर समझ आए स्क्रीनशॉट लेके ऑर्डर कर सकते हो। पूरे 4 मीटर का सूट होने वाला, खाड़ी ब्रांड, ये चेक करो, 4850 वाला सूट है, 4000 की ऑफ लगा दी है, सिर्फ 850 रुपए में देने वाला हूँ। ये देखो एक पीस खोल के देखो, खाड़ी की बैक पैकिंग आ गई, कैटलॉग, रिबन, टैग कार्ड, बटन, हर चीज मिलेगी। कपड़ा आपको चेक करना, पूरा 4 मीटर का सूट होने वाला, सॉफ्ट वॉशिंग वेयर कपड़ा होने वाला है, कपड़े की इंशाल्लाह गारंटी देंगे, वॉश के बाद की भी गारंटी है। पूरा 4 मीटर का सूट है, आराम से सबका सूट बनेगा भाई। 850 रुपए की सेल में ले जाओ, सोचने का टाइम नहीं, जल्दी जल्दी इस ऑफर से फायदा उठा लो, ऑर्डर कर लो। हरम भाई आखिर में एड्रेस, मुकम्मल एड्रेस और नंबर बता। बिल्कुल भाई, तो शॉप का एड्रेस हमारा है जामा मॉल, MS जिन्ना रोड, जामा मॉल में हमारी शॉप 2nd फ्लोर पे, शॉप नंबर S12 है। और जो व्हाट्सएप पे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो हमारा नंबर है 03364641781 पर कांटेक्ट कर सकते हैं। और जो रीसेलर्स हमारे साथ ऑनलाइन काम करना चाहते हैं, हमारे ग्रुप में भी ऐड हो सकते हो, शॉपकीपर्स भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, इंशाल्लाह होलसेल प्राइस में उनको आर्टिकल्स दिए जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज।